अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल जज़ीरा न्यूज़ में मैं हूं आपके साथ नीलम नवाब। शामिल करते हैं आज की इलाकाई और बैनुल-अक़वामी खबरें। खबर शामिल करते हैं बस्ती मलोक से। हमारे ब्यूरो चीफ राव अली हसन की रिपोर्ट के मुताबिक बस्ती मलोक के इलाके कस्बा मडल के रिहायशी सऊदी मुकीम पर ससुरालियों ने जमीन तंग कर दी। कमसिन बच्चों पर तशद्दुद करके ब्लैकमेलिंग करने लगे। पंचायती फैसले में तमाम मुतालबात मनवा कर भी मुझे इश्तिहारी करवा दिया। जान से मारने की धमकियां। ओवरसीज खादिम हुसैन की हुकूमत से इंसाफ की अपील। तफसील के मुताबिक बस्ती मलोक के इलाका कस्बा चहारम के रिहायशी सऊदी अरब मुकीम खादिम हुसैन ने वीडियो बयान में ससुरालियों की जानिब से ढाए जाने वाले मसालिम की तो दास्तान सुनाते हुए कहा कि मैं प्रेस में मेहनत मजदूरी करके अपनी ससुर मोहम्मद सादिक को रकम भेजता रहा। पाकिस्तान पहुंचने पर रकम वापसी का तकाजा किया तो मेरी बीवी और बच्चों को जबरदस्ती मेरे घर से ले गए और मेरे खिलाफ फैमिली कोर्ट में केस दायर कर दिया। मेरी मिन्नत समाजत ना तस्लीम की तो मैंने FIA में केस दायर कर दिया, जिस पर इलाका मौजूदीन मलिक रफीक महे, मलिक इकबाल मेथला, मोहम्मद जफर खोखर, मोहम्मद अफजल वेनस ने पंचायती फैसला किया कि बच्चों का खर्च नान नफका के एवज अपना रिहायशी प्लाट बीवी के नाम मुंतकिल करो और सऊदी अरब जाकर उन्हें मुस्तकिल खर्च भेजें। और फैसला हुआ कि दोनों फरीक अपने केस वापस लेंगे। मैं केस वापस लिया मगर ससुरालियों ने मुझे चक्कर दिया। मेरे सऊदी अरब पहुंचने पर एक तरफा मेरे खिलाफ डिग्री करवा दिया। अब आरिफ, साजिद, अजमल, आसिफ वल्द सादिक, आमिर वल्द शरीफ और अब्दुल मजीद मेरे बेटों पर तशद्दुद की वीडियो मुझे भेजकर ब्लैकमेल करते हैं कि अगर पैसे ना दिए तो आपके बच्चों को मारेंगे और जब आप पाकिस्तान आओगे तो आपको भी मार दिया जाएगा। मेरी हुकूमत पाकिस्तान और बस्ती मलोक पुलिस से अपील है कि मेरे कमसिन बच्चे मोहसिन, ज़ीशान, एहसान जो उनके पास हैं और मेरी दूसरी बीवी को जान से मारने का खतरा है, तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं खादिम हुसैन हूँ सऊदी अरब से और इस टाइम 3 नवंबर और रात के 11 बज गए। ये मैं बयान रिकॉर्ड कर रहा हूँ ससुराल के बारे में। 2019 और 20 की जो मैं इधर कमा रहा था वो मैंने ससुर को पैसे दिए, देता रहा। 2021 में वो वापस जब गया तो उधर जाके मैंने उससे जब हिसाब मांगा तो उसने मुझे हिसाब नहीं दिया। 1 बार, 2 बार, 3 बार। जब तीसरी बार गया तो उसने अपनी बेटी को बिठा लिया और मुझे बोला कि कोई पैसे नहीं है, भाग जाओ। तो मेरे 3 बेटे थे, एक मौसन, एक एहतशाम और एक जो है ना ज़ीशान। ठीक है, मौसन, ज़ीशान और एहतशाम वो मेरे पास थे। इसने जाकर कोर्ट में रेट दायर कर दी बच्चों की। जब इसने रेट दायर की तो मुतलका थाना बस्ती मलोक ने रेट की और बच्चे मेरे पास थे। मैंने बच्चे पेश कर दिए थाने में। उन्होंने कहा कि जाके उधर जो है ना पेश करो कोर्ट में। मैंने जाके कोर्ट में पेश कर दिए। तो ये केस इन्होंने किया था खर्चे का, वो चलता रहा मेरे खिलाफ 1 महीना, 2 महीने। तो मैंने जाके FIA में कर दिया। जब मैंने जाके FIA में किया केस, इनसे मैंने जो पैसे लेने थे तो उस टाइम जो है ना 10-15 दिन केस चला। तो मलिक रफ़ीक ने कस्बा चहारम वाले ने उसने कहा कि सुलह कर लो। चलो, उसने अपने डेरे पे बुलाया हमें, हम पहुंच गए। उसने सुनी हमारी, मेरी भी सुनी, उनकी भी सुनी। सुनने के बाद उसने कहा कि तुम जो है ना अपना केस वापस लो जो FIA वाला है। तो ये अपना केस जो है फैमिली कोर्ट वाला वापस ले लेते हैं, तुम बच्चे अपने पास रखो और इनको खर्चा दो। मैंने कहा ठीक है। मैं जब FIA में गया दूसरे दिन मैंने मलिक रफ़ीक को फ़ोन किया भी मैं केस वापस ले रहा हूँ, ये केस वापस लेंगे? उसने बोला हाँ लेंगे। चलो, मैंने जब FIA का केस वापस ले लिया तो इन्होंने जो है ना केस वापस फैमिली कोर्ट का नहीं लिया, ये उधर से भाग गए। चलो, मैं फिर भागता रहा। मैं 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन मैं इनके पीछे लगा रहा, इन्होंने मेरी नहीं सुनी। फिर आगे अब्दुल मजीद, यासीन, वो दोनों मेरे बहनों ही हैं। ठीक है, वो आ गए। उन्होंने बोला भी इनको ज़मीन दे दो तो ये केस अपना वापस ले लेंगे। चलो, मैंने सोचा, फिर मैंने ये किया भी चलो ठीक है, बच्चे हैं ये रुले ना। तो मैंने 7.5 मरले की नकल निकलवाई और मुल्तान तहसील में जाके 7.5 मरले ज़मीन इनको इनकी बेटी के नाम साजिदा के नाम जाके कर दी। जब ज़मीन इंतकाल हो गई तो फिर ये भाग गए। फिर ये 10-15 दिन नज़र ही नहीं आया, इन्होंने सुना ही नहीं, किसी ने भी, अब्दुल मजीद ने भी नहीं सुना, किसी ने नहीं सुना। चलो, फिर किसी तरीके से ये आया, इन्होंने कहा भाई स्टाम्प हमें लिख के दो, स्टाम्प के बाद जो है ना ये केस वापस ले लेंगे। ठीक है, इन्होंने केस फिर भी वापस नहीं लिया। वो मेरे पास स्टाम्प भी है, ये स्टाम्प है 2023 का। और जब इन्होंने केस वापस नहीं लिया तो इन्होंने कहा ठीक है, वकील, इन्होंने बोला, वकील को भी मैंने फ़ीस भी दे दी
اس کے بعد میں چلا آیا سعودی عرب. انہوں نے کہا ہم نے کیس واپس لے لیا. وہ کیس چلتا رہا, انہوں نے کیس نہیں روکا. یہ اسٹامپ جو لکھ کے دیا تھا میں نے بھی لکھا تھا, انہوں نے ادھر جمع بھی نہیں کروایا کورٹ میں. چلے میں 1 سال پھر ادھر آیا سعودی عرب میں. ادھر سے جب میں گیا 2023 میں, تو اس کے بعد میں نے پھر بولا ملک اقبال میتلے کو, ملک رفیق میں کو, اور بھائی محمد ظفر کھوکر کو, اور افضل بھائی جو ہے نا ان کو. پھر انہوں نے ٹائم بنایا, پھر انہوں نے جو ہے نا ہمیں اکٹھا کیا. پھر وہ صلح ہوئی. یہ ہے یہ آپ اپنا کیس واپس لے گا تو اپنے بچے لے جاؤ, لے کے ان کو خرچہ بھی دو, ان کو پڑھاؤ بھی صحیح, اور ان کا اخراجات خود برداشت کرو. چلو میں نے ان کو اسٹامپ لکھ کے دے دیا. اسٹامپ لکھنے کے بعد میں اپنے بچے لے کے چلا گیا, اور اسٹامپ بھی دیا, اور ان کے زیور میرے پاس تھے, ان کا سامان تھا, جو بھی تھا وہ بھی میں ان کو واپس کر دیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد بچے میں لے گیا ملتان میں نے 1.5 سال بچے رکھے. میں نے بچے اپنے پڑھائے بھی, ٹھیک ہے, گھر کا کرایہ بھی برداشت کیا, بل بھی, ٹوٹل اخراجات میں نے برداشت کیے. انہوں نے کیس واپس نہیں لیا, وہ میرے خلاف ڈگری ہو گیا. ٹھیک ہے. وہ کیس جب ڈگری ہو گیا تو مجھے پتہ نہیں تھا. وہ کیس یہ چلاتے رہے, میرے پاس کوئی نوٹس نہیں, کوئی ایسی بات نہیں, یہ جو بھی کرتے رہے. میں سعودی عرب میں تھا, میں تو 1 مہینہ 2 مہینے جاتا تھا, پھر واپس آ جاتا تھا. تو میں جو خرچہ دیتا رہا ہوں وہ بھی میرے پاس ثبوت ہیں, اور جو میں بچے پڑھاتا رہا ہوں وہ بھی میرے پاس ہیں, اور جو انہوں نے اسٹامپ لکھ کے دیے ہیں وہ بھی میرے پاس ہیں. میرے پاس سب کچھ موجود ہے. وہ کیس اب میرے خلاف ڈگری ہو گئے, نہ یہ کیس واپس لے رہے ہیں, اور جو انہوں نے 2019-20 کی جو میں نے پیسے کما کے سسر کو دیے تھے نہ وہ واپس کر رہے ہیں, کچھ بھی واپس نہیں کر رہے. اور اسٹامپ بھی دیا, اور ان کے زیور میرے پاس تھے, ان کا سامان تھا, جو بھی تھا وہ بھی میں ان کو واپس کر دیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد بچے میں لے گیا ملتان میں نے 1.5 سال بچے رکھے. میں نے بچے اپنے پڑھائے بھی, ٹھیک ہے, گھر کا کرایہ بھی برداشت کیا, بل بھی, ٹوٹل اخراجات میں نے برداشت کیے. انہوں نے کیس واپس نہیں لیا, وہ میرے خلاف ڈگری ہو گیا. ٹھیک ہے. وہ کیس جب ڈگری ہو گیا تو مجھے پتہ نہیں تھا. وہ کیس یہ چلاتے رہے, میرے پاس کوئی نوٹس نہیں, کوئی ایسی بات نہیں, یہ جو بھی کرتے رہے. میں سعودی عرب میں تھا, میں تو 1 مہینہ 2 مہینے جاتا تھا, پھر واپس آ جاتا تھا. تو میں جو خرچہ دیتا رہا ہوں وہ بھی میرے پاس ثبوت ہیں, اور جو میں بچے پڑھاتا رہا ہوں وہ بھی میرے پاس ہیں, اور جو انہوں نے اسٹامپ لکھ کے دیے ہیں وہ بھی میرے پاس ہیں. میرے پاس سب کچھ موجود ہے. وہ کیس اب میرے خلاف ڈگری ہو گئے, نہ یہ کیس واپس لے رہے ہیں, اور جو انہوں نے 2019-20 کی جو میں نے پیسے کما کے سسر کو دیے تھے نہ وہ واپس کر رہے ہیں, کچھ بھی واپس نہیں کر رہے. اور اس ٹائم میرے بچے 3 بیٹے ان کے پاس ہیں, موسم, ذیشان اور احتشام. لہٰذا یہ لوگ ان کے اوپر تشدد کرتے ہیں, یا ان کے ہاتھ باندھتے ہیں, مارتے ہیں ان کو. ٹھیک ہے. وہ میرے پاس ویڈیو بھی موجود ہیں, وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. لہٰذا میرا بستی ملوک تھانے سے گزارش ہے کہ وہ میرے بچوں کا تحفظ دیا جائے مجھے. وہ میرے 3 بیٹے ہیں, اور میری دوسری بیگم جو ہے نا وہ اس کو ان کو دھمکیاں دیتے ہیں, ہم آپ کی تصویریں وائرل کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. یہ عبد المجید ہو گیا, محمد صادق والد گل محمد ہو گیا, محمد عامر والد شریف ہو گیا, اور محمد امجد ہو گیا والد صادق, محمد عارف, محمد ساجد. اس ٹائم میری فیملی دوسری کو بھی خطرہ ہے, اور میرے 3 بچوں کو بھی خطرہ ہے. لہٰذا میری حکومت سے اپیل ہے اور گزارش ہے کہ یہ جو میرے خلاف کیس ڈگری ہوئے ہیں یہ بھی میرٹ پہ ہونے چاہیے. میرے پاس ٹوٹل ثبوت ہے, اور میرے بچوں کو بھی تحفظ دیا جائے. یہ پرانا پنکھا بدلوائیں اور گھر لے آئیں رعایتی قیمت پر GFC 30 واٹس انورٹر فین.